मौजूद खवातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं कंसल्टेंट होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर आसिफ अजीज अंसारी, डिस्ट्रिक्ट माइक्रोस्कोपिस्ट, महकमा सेहत मुल्तान पंजाब पाकिस्तान, ऑनरी लेक्चरर एम्स पैरामेडिकल कॉलेज मुल्तान पंजाब पाकिस्तान, रजिस्टर्ड होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक इस्लामाबाद, ज्वाइंट सेक्रेटरी MHDA एसोसिएशन मुल्तान पंजाब पाकिस्तान। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मोटापे के बारे में और मैं आपको बताऊंगा कि मोटापा होने की क्या वजूहात है, इसकी रोकथाम के लिए आपको क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन कौन कौन सी है और उन मेडिसिन का तरीका इस्तेमाल क्या है। तो बगैर टाइम ज़ाय किए बढ़ते हैं आज के इस टॉपिक की तरफ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो को समझने के लिए आपको मेरी आवाज़ सुनने के साथ साथ इन तस्वीरों पर भी गौर करना होगा, क्योंकि मैं आपको जो समझाना और बताना चाह रहा होता हूँ वो इन तस्वीरों के जरिए समझने में आपको ज़्यादा आसानी होगी। नाज़रीन, आजकल हर शख्स मोटापे की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। जिस शख्स का जिस्म मोटा हो या जिस्म का कोई हिस्सा मोटा हो जाए तो उसकी टेंशन और परेशानी का अंदाज़ा सिर्फ वही इंसान लगा सकता है। मोटापे को कम करने के लिए आए दिन मुख्तलिफ किस्म के इश्तिहारात देखकर लोग वो प्रोडक्ट खरीद कर अपना इलाज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनको किसी किस्म का फायदा नहीं होता, क्योंकि वो जस्ट अपनी प्रोडक्ट को बेचने के लिए झूठी एडवर्टाइजमेंट करते हैं कि एक हफ्ते में 1 पाउंड कम और 1 महीने में 10 किलो वजन कम, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। या फिर कुछ सादा लोग इंसान क्या करते हैं कि वो बहुत ज़्यादा वॉक करना शुरू कर देते हैं और गैर ज़रूरी एक्सरसाइज और जिम ज्वाइन कर कर वो अपने जिस्म में मौजूद रीढ़ की हड्डी के मोहरों में दर्द कर लेते हैं। तो लिहाजा कोई भी ऐसा तजुर्बा करने से पहले अपने डॉक्टर से राब्ता ज़रूर कर लिया करें, क्योंकि होम्योपैथिक में बहुत अच्छी मेडिसिन मौजूद हैं जिसमें आपको किसी किस्म की एक्सरसाइज नहीं करनी पड़ती, आपको जिम में जाकर इतनी महंगे फीसें अदा नहीं करने की जरूरत पड़ती और ना ही आपको बहुत ज्यादा वॉक करनी पड़ती है। आप जस्ट होम्योपैथी के ये ड्राफ्ट इस्तेमाल करें और इनका रिजल्ट देखकर आप खुद हैरान हो जाएंगे। आज की इस वीडियो में जो होम्योपैथिक मैं ड्राफ्ट आप लोगों को बताने वाला हूँ उनको इस्तेमाल आपने 1 साल तक करना है। अब कुछ लोग परेशान हो गए होंगे कि 1 साल तक हम क्यों यूज करें, हम तो 1 हफ्ते और 1 महीने में ठीक होना चाहते हैं। तो नाज़रीन, आप खुद देखें कि ये मोटापा क्या आपका 1 महीने में आया है, क्या 2 महीने में आया है? बिल्कुल नहीं। जाहिर सी बात है आपको 1 साल 2 साल या इससे भी ज्यादा अरसे तक ये मोटापा रहा है, इसको ठीक होने में भी 1 साल जरूर लगेगा। मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि मोटापे को खत्म करने के लिए आपको किन किन चीजों से परहेज करना होता है, आपको मुझसे बेहतर पता है या बहुत ज्यादा नॉलेज आपको पहले ही होगी। लेकिन आप खुद देखें कि गैर जरूरी कोल्ड ड्रिंक पीने से, फास्ट फूड खाने से या बेड टाइम खाना खाने से और जरूरत से ज्यादा खाना खाने से जिस्म में मोटापा हो जाता है। और कुछ लोगों को मोटापा होता है खानदानी तौर पर, और फीमेल में अक्सर मोटापा हो जाता है हार्मोन्स की खराबी की वजह से, और कुछ लड़कों में मोटापा हो जाता है बहुत ज्यादा खाने की वजह से। तो इससे साबित हुआ कि मोटापे होने की बहुत सी वजूहात हैं। मोटापे से बचने के लिए आपको सिगरेट नोशी, शराब नोशी और दीगर नशा आवर अशिया का इस्तेमाल तर्क करना होगा, अपने खाने पर कंट्रोल करना होगा, अपना एक डाइट प्लान बनाना होगा और अपनी प्रॉपर ट्रीटमेंट करवानी होगी। तो नाज़रीन, अब बात करते हैं उन होम्योपैथिक मेडिसिन की। वो मेडिसिन आपको स्क्रीन पर नजर आ गई होंगी। ये मेडिसिन आपको आपके ही शहर में मौजूद किसी भी अच्छे होम्योपैथिक स्टोर से मिल जाएंगी। अगर ये मेडिसिन आपको वहां से नहीं मिलती तो आप मेरे क्लिनिक से भी मंगवा सकते हैं। मेरे क्लिनिक का नाम, नंबर, एड्रेस आपको स्क्रीन पर नजर आ गया होगा। अब इन मेडिसिन का तरीका इस्तेमाल भी आप लोग सुन लें। जिस तरतीब से ये लिखी हुई है इसी तरतीब से आपने इनको इस्तेमाल करना है। 10 कतरे 1 घूंट पानी में डालकर मिक्स कर आपने इनको पीना है। याद रखें, इन दवाओं का इस्तेमाल आपने 1 साल तक जारी रखना है। इन मेडिसिन के बिल्कुल भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसलिए इसको आप बेफिक्र होकर इस्तेमाल करें। मेरे YouTube की चैनल की वीडियो देखकर ना सिर्फ पाकिस्तान के लोग बल्कि बैरून मुमालिक के लोग भी शफायाब हो रहे हैं। जब उन लोगों के मैसेज मेरे पास आते हैं तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती है। इसके अलावा किसी और बीमारी से मुतालिक आपको मालूमात हासिल करनी हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका वजन बढ़ रहा है या आपको जरूरत से ज्यादा भूख महसूस हो रही है तो आप लेबोरेटरी से ये टेस्ट करवा सकते हैं।
اس کی رپورٹ آنے کے بعد بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کے جسم میں کوئی تبدیلی تو نہیں ہو رہی۔ دیکھیں ناظرین، اس میڈیسن کی بات میں نے آپ کو اپنے کلینک کی پریکٹس کے حساب سے کی ہے۔ آپ کی ایج، بیماری اور سمٹم کے حساب سے آپ کی میڈیسن مختلف بھی ہو سکتی ہیں، اس لیے ہمیشہ اپنے والد سے مشورہ کر ہی ہومیوپیتھک میڈیسن کا استعمال کیا کریں۔ دیکھیں ناظرین، سارا کام میڈیسن نے نہیں کرنا ہوتا، کچھ ہمت اور کوشش آپ کو بھی کرنی ہوتی ہے۔ آپ اپنی روزمرہ کی لائف میں ہلکی پھلکی ورزش کو روزمرہ زندگی کا حصہ بنائیں۔ اپنی روزمرہ کی خوراک میں دودھ، انڈے، سیب، فش، فروٹ اور فریش جوسز کا استعمال کریں۔ دیکھیں ناظرین، میں اپنے ویورز کو پہلے بھی سمجھاتا ہوں کہ یوٹیوب کی بھی ایسی کسی ویڈیو پہ آپ یقین مت کیا کریں جس میں آپ کو ڈاکٹر کا چہرہ نظر نہ آ رہا ہو یا وہ اپنی ڈگریاں آپ کو نہ دکھا رہا ہو، کیونکہ یوٹیوب پر بھی ایسے کافی فیک لوگ آ گئے ہیں جو آپ کو اپنا بغیر چہرہ دکھائے اور بغیر ڈگریاں بتائے آپ کو گھریلو نسخے ٹوٹکے اور فارمولے بتا رہے ہوتے ہیں، جن پر آپ عمل کر کے وہ نسخے اور فارمولے استعمال کرتے ہیں، لیکن آپ کو ان کا کوئی رزلٹ نہیں ملتا اور آپ اپنی بیماری کو مزید بگاڑ لیتے ہیں اور دوبارہ بحالی کے راستے بھی بند کر لیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیوٹی پارلر کی لڑکیاں بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہی ہیں، کوکنگ کے چینل والے بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہے ہیں، کچھ مسجد کے مولوی اور ملا حضرات بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہے ہیں، اور کچھ کالا جادو کرنے والے بھی آپ کو ہیلتھ ٹپس بتا رہے ہیں، اور کچھ سادہ لوگ انسان ان کی باتوں پر یقین کر کے وہ نسخے ٹوٹکے فارمولے خود گھر پر تیار کر کے اپنے اوپر اپلائی کر کے اور خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو خدارا آپ لوگ اس طرح مت کیا کریں، آپ اپنی بیماری کو مزید بگاڑ لیتے ہیں اور وہ پہلے سے زیادہ خطرناک ہو جاتی ہے، اور جب آپ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں تو اب اس وقت آپ کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہو چکی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ غیر ضروری ایکس رے، خون اور پیشاب کے ٹیسٹ کروانے پڑتے ہیں۔ دیکھیں ناظرین، صحیح دوا کا صحیح طریقے سے استعمال ہی آپ کو بہترین رزلٹ دے سکتا ہے، ادروائز نہیں، کیونکہ کچھ لوگ ہومیوپیتھک میڈیسن تو لے آتے ہیں لیکن اس کو پراپر یوز نہیں کرتے، جب یاد آیا استعمال کر لی اور جب بھول گئے تو بھول گئے۔ یہ طریقہ کار غلط ہے ناظرین۔ دیکھیں ناظرین، جب آپ دوا کو صحیح طریقے سے اور مقررہ وقت پر استعمال کریں گے تبھی آپ کی باڈی کے افعال صحیح طریقے سے کام کریں گے اور آپ بیماری سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ ورنہ کچھ لوگ بعد میں کہتے ہیں کہ میں ہومیوپیتھک میڈیسن سے ٹھیک نہیں ہوا، یہ ان کی میڈیسن کے رزلٹ ہی نہیں ہوتے، جبکہ میں آپ کو بتاتا چلوں ہومیوپیتھک میڈیسن کا دائرہ کار جرمنی اور فرانس کے علاوہ آسٹریلیا، بیلجیم، ہنگری، ہانگ کانگ، ساؤتھ افریقہ، امریکہ، انڈیا اور پاکستان سمیت دنیا کے 60 سے زائد ممالک میں ہومیوپیتھک طریقہ کار استعمال کیا جاتا ہے، اور تقریباً 200 سال سے یہ طریقہ کار استعمال کیا جا رہا ہے اور آج تک اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی سامنے نہیں آئے۔ دیکھیں دوستو، ہم آپ کے لیے ویڈیو بڑی محنت اور توجہ سے بناتے ہیں، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، کیونکہ اس طرح کے چینل آپ کو بار بار نظر نہیں آئیں گے جس میں ڈاکٹر کا چہرہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، ڈاکٹر کی ڈگریاں بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں، آپ کو بیماری کے متعلق بھی بتایا جا رہا ہے اور اس کی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ آپ کو میڈیسن کے نام بتائے جا رہے ہیں اور ان کی قیمت بھی بتائی جا رہی ہے، ان کا طریقہ استعمال بھی بتایا جا رہا ہے، جبکہ آپ دیگر چینل کی ویڈیو دیکھ لیں کہ اس میں آپ کو ڈاکٹر اپنے کلینک پر بلانے کی بات کریں گے اور میڈیسن کے نام نہیں بتائیں گے۔ تو اس طرح کے چینل بار بار نہیں ملتے، تو لہٰذا اس چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ لگتا ہے ناظرین آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، والسلام، شکریہ۔